मोहम्मद रिजवान वनडे और टी20 के कप्तान मुकर्रर। सलमान आगा वनडे और टी20 के नायब कप्तान होंगे। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया, कहा मोहम्मद रिजवान और सलमान आगा के लिए अक्सरियत ने फैसला किया। बाबर आजम पाकिस्तान का असासा है, सबके लिए नेक ख्वाहिशात हैं, नए टैलेंट को आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं। फखर जमान का बड़ा इशू उनकी फिटनेस का है। दौराए ऑस्ट्रेलिया और जिम्बाब्वे के लिए पाकिस्तानी स्क्वाड भी फाइनल। बाबर आजम, नसीम शाह, शाहीन अफरीदी टीम में शामिल। तीनों खिलाड़ियों को दौराए जिम्बाब्वे में आराम दिया जाएगा। सेलेक्टर्स की आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के दफा के लिए हिकमत अमली। डोमेस्टिक परफॉर्मर खिलाड़ी भी स्क्वाड का हिस्सा हैं। पीसीबी ने खिलाड़ियों के लिए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान कर दिया। पीसीबी ने 25 खिलाड़ियों को 4 कैटेगरीज में सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट दे दिया। 2 खिलाड़ी बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ए कैटेगरी में शामिल। शाहीन शाह अफरीदी और नसीम शाह बी कैटेगरी में शामिल। टेस्ट कप्तान शान मसूद की बी कैटेगरी में शमूलियत उनकी क़यादत से मशहूर। गर्दो गुबार और आलूदगी ने मिलकर लाहौर पर बड़ा हमला कर दिया। शहरियों के लिए सांस लेना भी मुहाल। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहर में पहले नंबर पर आ गया। लाहौर की तारीख में आलूदगी आज बुलंद तरीन सतह पर पहुंची। एक क्वालिटी इंडेक्स पर मजमूई शरह 538 रिकॉर्ड। सुबह के औकात में आलूदगी की शरह 707 रिकॉर्ड की गई थी। शहर एक मरतबा फिर स्मॉग की जद में आ गया। फजाई आलूदगी में लाहौर सरे फहरिस्त आ गया। सांस लेने में दुश्वारी और बीमारियां फैलने के खदशात बढ़ गए। जिला इंतजामिया की कार्रवाइयां फोटो सेशन तक महदूद। दावों के बरक्स स्मोक की शरह में कमी न आ सकी। अमृतसर से चलने वाली स्मोक ज़दा हवा के दबाव में फजाई आलूदगी में इजाफा। महकमा मौसमियात के मुताबिक आलूदा हवा दिल्ली से चंडीगढ़ और अमृतसर लाहौर में दाखिल हुई। शहरी खुली जगह पर जाने से पहले मास्क इस्तेमाल करें। लाहौर को दुनिया का आलूदा तरीन शहर बनाने वाली फैक्ट्रियां मिस्मार। महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौल के स्क्वाडर्स ने मजीद 4 इंडस्ट्रियल यूनिट्स गिरात किए। फैक्ट्रियां मुसलसल नोटिस के बावजूद एमिशन कंट्रोल सिस्टम नस्ब नहीं कर रही थी। धुआं छोड़ने वाली 234 गाड़ियों के चालान 72 थानों में बंद। उधर स्कूलों में बच्चों के बाहर खेलने और आउटडोर असेंबली पर पाबंदी। स्मोक से बचाव के लिए क्लासरूम्स के दरवाजे बंद रखने की हिदायत। आउटडोर एक्टिविटी के लिए बच्चे मास्क का इस्तेमाल लाजमी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। आईनी तरमीम में ताउन पर शहबाज शरीफ का बिलावल से इज़हार तशक्कुर। मुलाकात 1 घंटा 20 मिनट तक जारी रही। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान, साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज अशरफ, स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक, राना सनाउल्लाह खान, आज़म नसीर ताड़र और मरियम औरंगज़ेब भी मौजूद थे। लाहौर पोलो क्लब में पोलो इन पिंक 2024 का फाइनल मैच जारी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो भी मैच देखने पहुंच गए। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान भी हमराह थे। फूड सेफ्टी टीमों का लाहौर में ग्रैंड ऑपरेशन। दाखिली रास्तों की सख्त नाकाबंदी। 1875 लीटर मिलावटी दूध, 400 किलो मुर्दा मुजरे सेहत गोश्त, भारी मिकदार में एक्सपायर अशिया तल्फ करवा दी। 1943 फूड पॉइंट्स की चेकिंग। 29,31,000 के जुर्माने आए। वहदत रोड नज़द मंडी स्टॉप पर नास वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल। गुज़श्ता कई सालों से फिल्ट्रेशन प्लांट बंद पड़ा है। प्लांट पर लगे तमाम नलके भी नाकारा हो चुके हैं। इलाका मकीनों का प्लांट की बहाली का मुतालबा। जाली रसीद जारी करने वाले तमाम रिटेलर्स और रेस्टोरेंट्स के गिर्द घेरा तंग। कच्ची रसीद जारी करने वालों के खिलाफ बजरिया ऑफिशियल वेबसाइट और सोशल मीडिया गाही शुरू। जाली रसीद थमाने वाले रिटेलर्स और रेस्टोरेंट्स के खिलाफ आसान टेक्स्ट ऐप से रिपोर्ट किया जा सकेगा। कच्ची रसीद के अजरा की मालूमात देने पर इनामात दिए जाएंगे।
لیسکو کے تمام دفاتر کو اسموکنگ فری زون قرار دے دیا گیا۔ ہیڈ کوارٹر سمیت تمام دفاتر میں سگریٹ نوشی پر پابندی عائد۔ افسران، ملازمین اور مہمان دفاتر کے احاطے میں سگریٹ نوشی نہیں کر سکیں گے۔ لیسکو نے سگریٹ نوشی پر پابندی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ مسلم ٹاؤن موڑ پر پتنگ کی ڈور سے موٹر سائیکل سوار کے زخمی ہونے کا معاملہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے واقعے کا نوٹس لے لیا۔ وزیر اعلیٰ نے انسپکٹر جنرل پولیس سے رپورٹ طلب کر لی۔ مریم نواز کی واقعے کے ذمہ داروں کے خلاف یقینی کارروائی کی ہدایت۔ نون لیگ کے مخلص اور درینہ کارکن اور تنظیمی عہدیداروں کے لیے اچھی خبر۔ سینئر ورکرز کو سرکاری اداروں کی کمیٹیوں بورڈ آف ڈائریکٹرز میں شامل کرنے کا فیصلہ۔ رانا ثناءاللہ نے ضلعی اور ڈویژنل صدور جنرل سیکرٹریز کو مراسلہ ارسال کر دیا۔ بیت المال، زکوٰۃ و عشر، پرائز کنٹرول، امن کمیٹی کے لیے موضوع نام فائنل کرنے کی ہدایت۔ صدر نون لیگ میاں نواز شریف کے صاحبزادے حسین نواز کی داتا دربار آمد۔ ایگزیکٹو آفیسر داتا دربار نعمان سیفی نے استقبال کیا۔ حسین نواز نے مزار شریف پر حاضری دی اور فاتحہ خوانی کی۔ حسین نواز کی آمد پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ UC 137 ارشادی پورہ میں وزیر مملکت خزانہ پرویز ملک کے اعزاز میں تقریب۔ لیگی رہنما عرفان علی کا بھٹی بھی تقریب کا حصہ تھے۔ سیاسی صورتحال اور باہمی دلچسپی کی امور پر بات چیت کی گئی۔ اہل علاقہ نے وفاقی وزیر علی پرویز ملک کو حلقے کے مسائل سے آگاہ کیا۔ MNA سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے مرکزدار 80 فٹ روڈ کا افتتاح۔ صوبائی وزیر کھیل ملک فیصل ایوب کھوکھر بھی افتتاحی تقریب میں شریک۔ لیگی ارکان اسمبلی کا والہانہ استقبال کیا گیا، پھول بھی نچھاور کیے گئے۔ سیف الملوک کھوکھر، فیصل ایوب کھوکھر نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا بھی آغاز کیا۔ سابق گورنر چودھری سرور سے صدر کاف لیگ لاہور میاں وحید احمد کی ملاقات۔ چودھری مشتاق، سابقہ لیسکو چیف مجاہد چٹھا، میاں کاشف اقبال اور عاصم بابر بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران ملکی معیشت اور سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چوکی انچارجز کے تقرر تبادلے۔ سب انسپکٹر اعتزاز لک اڈا پلاٹ، سب انسپکٹر مدثر جمیل سبزی منڈی تعینات، سب انسپکٹر نجم عباسی FC کالج، سب انسپکٹر سنی بشیر واہ کا تعینات، رضوان غفار گلدشت ٹاؤن، سب انسپکٹر محمد افضال بیگ بائی پاس تعینات۔ جماعت اہل حدیث پاکستان کے زیر اہتمام مجلس شورا و عاملہ کا اجلاس۔ صدارت امیر جماعت مولانا عبدالغفار نے کی۔ چاروں صوبوں سے تنظیمی عہدیداروں نے خصوصی شرکت کی۔ اجلاس کے دوران تنظیم کو مضبوط کرنے کے لیے مختلف تجاویز پیش کی گئیں۔ یکم نومبر سے شروع ہونے والے راوینڈ تبلیغی اجتماع کی تیاریاں جاری۔ LWMC آپریشن ٹیموں نے صفائی انتظامات سنبھالیے۔ جائزہ لینے کے لیے CO بابر صاحب دین کا اجتماع گاہ کا دورہ۔ LWMC کی بہترین واکنگ پر منتظمین کا اظہار اطمینان۔ جوہر ٹاؤن میں جسٹس ریٹائرڈ نذیر احمد غازی کی اہلیہ کے سالانہ ختم کی تقریب۔ عزیز و اقارب سمیت دیگر شعبہ زندگی سے وابستہ لوگوں کی شرکت۔ بیرسٹر انس غازی، اسامہ غازی، سعد غازی کی شرکت۔ پروفیسر حافظ محمد اعظم نوری نے بیان اور دعا کروائی۔ معروف موسیقار طافو خان انتقال کر گئے۔ کئی ماہ سے علیل تھے۔ نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ شوبز شخصیات کی نماز جنازہ میں شرکت۔ حامد علی خان، امجد حسین، جلال رضوی کی شرکت۔ عمران شوکت، خادم حسین سمیت دیگر شخصیات کا بھی اظہار افسوس۔ طافو خان کی تدفین مقامی قبرستان میں کر دی گئی۔ منہاج یونیورسٹی میں 2 روزہ عالمی بین المذاہب کانفرنس کا آخری روز۔ اختتامی سیشن میں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ڈاکٹر حسن محی الدین قادری، پروفیسر ڈاکٹر حسین محی الدین قادری کی شرکت۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد، رجسٹرار منہاج یونیورسٹی ڈاکٹر خرم شہزاد کی شرکت۔ مال روڈ پر لاہور بنالے فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام مصوری ورکشاپ۔ کینیڈ کالج، NCA، YMCA سمیت مختلف تعلیمی اداروں کے طلباء کی شرکت۔ بانی لاہور بنالے فاؤنڈیشن قدسیہ رحیم کی نگرانی میں ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔